पेश खिदमत प्रोग्राम मंजर पस मंजर। पाकिस्तान की ताज़ा सूरत हाल पर मबनी प्रोग्राम मंजर पस मंजर में आज के मौज़ूआत हैं पाकिस्तान, असबियत का दौर दौरा और सियासत की इज्जत पर सहाफत। आज अगर पाकिस्तानी माशरे पर एक निगाह डाली जाए तो ये हर तरह की असबियत का शिकार नजर आता है। यहाँ मजहबी, नस्ली, लिसानी, सकाफती गर्ज हर तरह की असबियत मौजूद है। यहाँ कमजोर होना एक ऐसा जुर्म बन चुका है जिसके लिए हर तरह की सजा भुगतनी पड़ती है। ताकतवर अफराद, जमातें और तबकात अपने नजरियात, अफकार और आमाल दूसरों पर थोपने के लिए तरह तरह के हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसने अकलियतों को खौफ हिरास के साये में जिंदगी गुजारने पर मजबूर कर दिया है। मारूफ सहाफी जनाब उमर फारूक ने भी पाकिस्तानी मुआशरे में सरायत कर चुकी अक्सरियती असबियत पर तबसरा किया है। उन्होंने नया दौर टीवी के लिए अपने एक आर्टिकल में बताया है कि सख्त अखलाकी उसूलों पर कारबंदी, सिनफी इम्तियाज का निफाज और कुछ मखसूस अकायद का गलबा वगैरह इस अक्सरियती असबियत के अज्जाए तरकीबी हैं। इसके तहत तारीख हो या सियासत, सबको तासुब के ऐनक से देखा जाता है। पाकिस्तानी अक्सरियत की तारीफ इस असबियत की रोशनी में की जा सकती है जो मुआशरे पर अपने ख्यालात मुसल्लत करती है और अपने मुरवजा समाजी, मजहबी और सियासी नजरियात के खिलाफ किसी भी कौल अमल को बर्दाश्त नहीं करती। उमर फारूक आगे चलकर लिखते हैं कि पाकिस्तानी अक्सरियत है क्या, इस पर गौर करना पड़ेगा, इसलिए कि पाकिस्तानी अक्सरियत के नजरियात की मालूमात हमें कुछ तंजीमों से मिलती हैं जो पाकिस्तानी सियासी और समाजी हकायक के हवाले से मुतसिबाना ख्यालात रखती हैं। इंतखाबात से भी राय दहनगान के फिक्री रुझानात की निशानदेही नहीं हो पाती और न ही मुल्क में ऐसा कोई निजाम मौजूद है जिसके जरिए अवाम के सियासी, मजहबी और समाजी रुझानात का सही अंदाजा हो सके। दरअसल पाकिस्तानी अक्सरियत नाम है उन जमातों और तबकात के मलगूबे का जो पाकिस्तानी सरकारी मिशनरी के जरिए इख्तियार करदा मुतसिबाना पॉलिसियों और सियासी और समाजी रुझानात की नुमाइंदगी और वकालत करती हैं। ये जमातें और तबकात क्योंकि बाअसर और नुमायां होते हैं, इसलिए इनके अक्सरियत परस्ताना रुझानात को लोग यहां तक कि हुकूमत भी पाकिस्तानी अक्सरियत के ख्यालात समझती है और इसी की रोशनी में पॉलिसी मुरतब करती और मजहबी, सियासी और समाजी जमातों के साथ पेश आती है। फारूक मजीद कहते हैं कि इस अक्सरियती तासुब को मुल्क के सियासी व समाजी इस्तेहकाम के लिए जरूरी ख्याल किया जाता है। इसी के बत्न से पाकिस्तानी कौम परस्ती का जन्म हुआ है जिसकी बुनियाद इस्लामी और बरसगीर की तारीख से सुन्नी मुतसिबाना मुताले पर रखी गई है। मसलन हमारी कौमी तारीख में मोतदिल मिजाज दाराशुकू को नापसंदीदा जबकि सख्त गिर औरंगजेब को पसंदीदा करार दिया जाता है। इससे भी ज्यादा मोतसिब किस्म के लोगों की मिसालें मौजूद हैं जिनके बारे में तलबा को स्कूलों, कॉलेजों में पढ़ाया जाता है। ये पसमंजर काफी है ये समझाने के लिए कि इस अक्सरियती असबियत के खिलाफ किसी भी किस्म के इजहार ख्याल को पाकिस्तानी कौम परस्ती और इस्तेहकाम के लिए खतरा तस्वुर किया जाता है। इस सख्तगिर नजरिए की हामी जमातें और तबकात समाजी और सियासी सतह पर सिनफी इम्तियाज और एक कदामत पसंदाना एजेंडे का निफाज और एतदाल पसंदाना मजहबी ख्यालात पर पाबंदी चाहते हैं। हुकूमत की तरफ से सियासी व समाजी इजहार ख्याल की आजादी पर पाबंदियां आयद करने से हुकूमत और इन जमातों के दरमियान हम आहंगी तश्ते अज़बाम हो जाती है। पाकिस्तान के दो सूबों पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इसफार के दौरान हुए तजुर्बात का जिक्र करते हुए जनाब फारूक बताते हैं कि वहां के आम बाशिंदों को नजदीक से देखने से पता चलता है कि अक्सरियती असबियत इन लोगों पर कहीं से मुसल्लत की गई है, वरना कम अज कम इन दोनों सूबों के आम लोगों की रोजमर्रा जिंदगी के मुशाहिदे से इस तरह के तासुब व तंग नजरी का पता नहीं चलता है। इन लोगों से मिलने जुलने वाला कोई भी शख्स इस बात से इत्तेफाक नहीं करेगा कि इनकी जिंदगी अक्सरियती तंग नजरी से मुतासिर है। इस किस्म के तासुब को प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में बहुत ज्यादा जगह दी जाती है। अफसोसनाक बात यह है कि मुआशरे के वो अफराद जो इसके मुखालिफ हैं वो इस हकीकत को नहीं समझ पा रहे कि ये असलन अक्सरियत का रुझान नहीं है, बल्कि ये रुझान उन जमातों और तबकात का है जिन्होंने हुकूमत और मुआशरे को हाईजैक किया हुआ है। ताकत के मराकिज और तकसीम वसाइल का निजाम सब उनके कब्जे में है। उमर फारूक सवाल करते हैं
کہ آخر کیا وجہ ہے کہ عورت مارچ کا مخالف وہ شخص جس نے ایک ٹی وی مباحثے کے دوران اس مارچ کی حامی ایک خاتون کے ساتھ بدسلوکی کی، چوطرفہ دباؤ کے باوجود معافی مانگنے پر تیار نہیں ہے۔ سبب یہ ہے کہ ان لوگوں کو اب بھی یہی شکایت ہے کہ پاکستانی ٹی وی چینلوں پر انہیں بہت کم جگہ دی جاتی ہے۔ یہ شخص ثقافتی اعتبار سے عوام میں ایک نمایاں حیثیت رکھتا ہے اور اکثریتی شدت پسندی کا ایک ہیرو بننے کی تمام تر صلاحیتیں اس کے اندر موجود ہیں۔ پاکستان جیسے ملک میں جو پہلے ہی نظریاتی خطوط پر منقسم ہیں، اس طرح کے افراد کے لیے صورتحال کا فائدہ اٹھانے کے بہترین مواقع موجود رہتے ہیں، اس لیے اس کے پاگل پن میں بھی کچھ نہ کچھ تو سمجھداری ہے ہی۔ پاکستان میں اس وقت عوام کے ذریعے منتخبہ ایک جمہوری حکومت قائم ہے، لیکن اگر یہاں کے سیاسی اور سماجی حالات کا جائزہ لیا جائے تو یہ بات واضح ہوتی ہے کہ یہاں جمہوریت برائے نام ہی ہے یا جمہوریت کے لبادہ اوڑھ لیا گیا ہے۔ جمہوریت کا چوتھا ستون کہلائے جانے والے میڈیا کی اس ملک میں جو ناگفتہ حالت ہے، اس سے ساری حقیقت تش تش بام ہو جاتی ہے۔ آج حالت یہ ہے کہ حق گو صحافیوں کی آواز کو دبانے کے لیے جس طرح کے حربے استعمال کیے جا رہے ہیں اور جس طرح کے جبر و استبداد کی پالیسی اختیار کی جا رہی ہے، اس سے آزاد صحافت پر خطرے کے بادل چھا گئے ہیں۔ انہی حالات پر تبصرہ کرتے ہوئے معروف کالم نگار جناب کمال صدیقی نے روزنامہ دی ایکسپریس ٹریبیون میں تحریر کیا ہے کہ پرائیویٹ سندھی ٹی وی چینل KTN نیوز اور سندھی روزنامہ کاوش سے وابستہ صحافی عزیز میمن کے قتل کی مکمل تفتیش ابھی تک نہیں ہو پائی ہے۔ اس جرم سے حالات میں بہتری کے سرکاری دعووں کی قلعی کھل جاتی ہے۔ صدیقی کہتے ہیں کہ فریڈم نیٹ ورک کی طرف سے سن 2019 کے اواخر میں جاری رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ گزشتہ 6 برسوں میں ملک بھر میں کم از کم 33 صحافیوں کو قتل کیا گیا، جس میں 7 صرف گزشتہ ایک سال یعنی نومبر 2018 سے اکتوبر 2019 کے درمیان قتل کیے گئے۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا ہے کہ ان 33 میں سے 32 معاملات کی FIR درج کی گئی۔ پولیس نے صرف 20 معاملات یعنی 60% میں چالان جاری کیا۔ 33 میں سے صرف 20 معاملات کو عدالتوں نے مقدمے کے لیے موضوع قرار دیا، یعنی صرف 60% کو، اور ان میں سے بھی صرف 6 مقدمات میں کارروائی تکمیل تک پہنچ سکی، جو کہ صرف 18% ہے۔ ان 6 مقدمات میں سے بھی صرف ایک میں قاتل کو سزا سنائی گئی، لیکن اس کے خلاف اپیل کر کے وہ اس سے بھی بچ نکلا اور مقتول صحافی کے کنبے نے وسائل کی کمی کی بنا پر حصول انصاف کی کوشش ہی چھوڑ دی۔ عزیز میمن قتل معاملے کا حشر بھی کچھ اسی طرح کا ہوتا نظر آ رہا ہے۔ ان کی لاش 16 فروری کو ایک دریا سے برآمد ہوئی تھی اور ان کی گردن پر ایک تار لپٹا ہوا پایا گیا تھا۔ ان کے بھائی حفیظ میمن نے بتایا کہ وہ معاملے کی کوریج کے لیے ایک نزدیکی گاؤں گئے تھے۔ مقامی پولیس کا اس وقت کہنا تھا کہ طبی رپورٹ سے کسی تشدد یا زہر خورانی کا پتہ نہیں چلا ہے، اس لیے ان کی موت ایک طبعی موت تھی۔ حیدرآباد کے ایڈیشنل IG پولیس ڈاکٹر ولی اللہ دل اور دیگر پولیس افسران نے پارلیمانی کمیٹی کو ایک بریفنگ میں مزید بتایا کہ عزیز محمد ذہنی تناؤ اور شوگر کے مریض تھے اور میڈیکل رپورٹ نے بھی قتل کی تصدیق نہیں کی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ مقتول کے بھائی کی درخواست پر معاملے کی تفتیش کے لیے ایک مشترکہ تفتیشی ٹیم جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم تشکیل دی جا رہی ہے۔ نوشہرو فیروز کے DPO نے بتایا کہ میمن کی موت کو ایک سیاسی معاملہ بنا دیا گیا ہے۔ نیز میمن نے ان سے اکثر ملاقات کی تھی، لیکن انہوں نے کبھی اپنے لیے سیکیورٹی کا مطالبہ نہیں کیا، جس کا مطلب ہے انہیں کوئی خطرہ نہیں تھا۔ کمال صدیقی کہتے ہیں کہ مرنے سے کچھ قبل عزیز میمن نے پاکستان پیپلز پارٹی اور نوشہرو فیروز پولیس پر انہیں دھمکیاں دینے کا الزام لگایا تھا۔ اس کی وجہ بلاول بھٹو کی بہت زیادہ تشہیر کردہ ٹرین مارچ پر مقتول کی بے لاگ رپورٹنگ تھی۔ صحافیوں کے احتجاج کے بعد وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے قاتلوں کی جلد گرفتاری کی بات تو کہی، مگر ساتھ ہی اس ویڈیو کو جس میں عزیز میمن کو PPP اور مقامی پولیس پر دھمکیاں دینے کا الزام لگاتے ہوئے دکھایا گیا تھا، پرانی ویڈیو بتایا۔ ایک نئی رپورٹ میں میمن کی موت کا سبب فطری نہیں بلکہ دم گھٹنا بتایا گیا ہے، جس سے پہلی رپورٹ میں حقیقت کا چھپایا جانا ثابت ہوتا ہے۔ مزے کی بات یہ ہے، نئی تفتیشی ٹیم کا سربراہ بھی ڈاکٹر ولی اللہ کو ہی بنا دیا گیا، جسے زبردست احتجاج کے بعد ہٹایا گیا۔
ان حالات میں انصاف کی توقع ہی فضول ہے. لگتا ہے ہمیں اس کی بھی پرواہ نہیں ہے کہ دنیا ہمیں دیکھ رہی ہے. ابھی آپ سن رہے تھے پروگرام منظر پس منظر.